बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। साबिक टेस्ट क्रिकेटर और फास्ट बॉलर शुएब अख्तर बड़ी मुश्किल में फंस गए हैं और उन्होंने हद ही कर दी है। इस तरह भी कोई तारीफ़ करता है, इस तरह भी कोई खुशामद कर सकता है। और वो तो अच्छी तरह जानते होंगे कि ये हुकूमत एक तरह से बोझ है। अवामी सतह पर अगर आप देखें तो इसकी कोई पजीराई नहीं है। लोगों में शदीद गम और गुस्सा है इस हुकूमत के ख़िलाफ़, जो कुछ इस हुकूमत ने किया। और ऊपर से आप वज़रा को सामने बिठा कर उनकी इस तरह तारीफ़ करेंगे तो फिर यही हाल होगा जो शुएब अख्तर का हुआ है। एक वीडियो वायरल हुई और लोगों ने उस पर तबसरे शुरू कर दिए कि जी शुएब अख्तर को हम सोच भी नहीं सकते थे कि इस तरह देखेंगे, या शुएब अख्तर इतने गिर जाएंगे, या इस तरह से करेंगे। हुआ ये है कि शुएब अख्तर साहब पीटीवी गए और अब चूंकि वर्ल्ड कप आ रहा है, T20 वर्ल्ड कप, तो उस हवाले से शुएब अख्तर साहब को बड़ी अहम जिम्मेदारी सौंप दी गई है कि जी पीटीवी जो स्पोर्ट्स का सारा मामला है वो उसको देखेंगे और गेम ऑन है जो है अब वो देखेंगे। अच्छा, अब इसमें हुआ ये कि वहाँ पर अता तारड़ बैठे हुए हैं और उनके साथ जनाब पीटीवी के करता धरता हैं। अब शुएब अख्तर साहब ने वो तारीफ़ें कर डाली, उनमें जनाब शहबाज शरीफ की भी तारीफ, उसमें जनाब अता तारड़ को कहा ये विजनरी आदमी है, विजनरी आदमी है, ग्रेट आदमी है, बड़ा ज़बरदस्त ये लीडर है। और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बहुत बड़े लीडर हैं, बड़े ज़बरदस्त लीडर हैं और इन्होंने कमाल किया है और अब पीटीवी पे नया कंटेंट और ये सब कुछ। अब जनाब लोग इस पर रद्दमल दे रहे हैं कि जी शुएब अख्तर साहब कुछ तो ख्याल कर लेते, ये आपने क्या कह दिया, इतनी खुशामद की क्या ज़रूरत थी। ठीक है कि आपको पीटीवी पर जिम्मेदारी मिल रही है, लेकिन इस सब के करने की क्या ज़रूरत थी। पहले मैं आपको सुनवा देता हूँ कि शुएब अख्तर साहब ने क्या कहा है और किस तरह वो तारीफ़ कर रहे हैं अता तारड़ की, वज़ीर इत्तलात की। अब सबको पता है कि ये सब जाली तरीके से बने हैं, जाली मैंडेट है। तो अब लोग कह रहे हैं जी आप पैसे के लिए कर रहे हैं। हत्ता कि आप देखिए शुएब अख्तर साहब अपने ज़माने के बड़े मायनाज फास्ट बॉलर भी रहे। ठीक है, उस वक्त भी स्कैंडल्स में रहे, डोप का भी मामला कभी आ जाता था, कभी इंजरी आ जाती थी, कभी कोई जनाब ये पता लगता था कि उन्होंने किसी को बल्ला मारने की कोशिश की है, किसी प्लेयर को। इस तरह के मसाइल उनके बड़े रहे और जितनी अरसा भी क्रिकेट खेली कहीं ना कहीं कोई ना कोई ऑन फील्ड ऑफ फील्ड कोई मसला नज़र आता रहता था। तो वो सब मामलात रहे। लेकिन उसके बाद रिटायरमेंट के बाद वो एक सेंसेशन बने सोशल मीडिया पर, उनके लाखों फॉलोअर्स, उन्होंने यूट्यूब चैनल शुरू किया, बहुत ज़्यादा उस पर फॉलोअर्स, ट्विटर पे भी उनके बड़े फॉलोअर्स। लेकिन जब आप इस तरह करेंगे कि जनाब वो लगेगा ये इमरान खान को आप नीचा दिखा रहे हैं, क्योंकि आप इमरान खान इस वक्त जेल में हैं, फिर एक क्रिकेटर हो। तो मुझे याद है कि एक ट्रांसमिशन में जनाब वो इमरान खान साहब के हक़ में ना बोलने पर या उनका नाम ना लेने पर या उनकी बात ना करने पर इतनी तनकीद हुई थी कि फिर अगले दिन वसीम अकरम और दीगर जितने लोग बैठे थे उनको नाम लेकर बात करनी पड़ी इमरान खान के हवाले से। इसी तरह कुछ दिन पहले ये भी हुआ था कि शुएब अख्तर के सामने किसी ने कोई इस तरह बात कर दी इमरान खान साहब के खिलाफ और ये हंस दिए, तब भी मसला था। लेकिन अब तो उन्होंने खुद तारीफ़ें की हैं। और ऐसे वक्त में कि जब पूरी कौम, आप जानते हैं कि इस वक्त ऐसे लग रहा है कि वो इस हुकूमत के साथ तो हरगिज़ नहीं है, इनसे तो तंग है। और जाहिर है कि फिर जब इनसे तंग हैं तो वो इमरान खान को याद करते हैं। इमरान खान के सपोर्टर्स, वोटर्स पहले ही ज़्यादा हैं, तो एक पूरा एक मिजाज बन चुका है। नहीं तो शुएब अख्तर कम से कम शाहिद अफरीदी का ही देख लेते। उन्होंने जिस तरह शहबाज शरीफ की तारीफ़ें की और इमरान खान साहब को ज़रा थोड़ा सा पीछे किया तो क्या हाल हुआ, और उसके बाद फिर उनको बार बार किस तरह तारीफ़ें करनी पड़ी। यही हाल शुएब अख्तर का है कि इमरान खान की बड़ी कई दफ़ा तारीफ़ करेंगे कि यह है वो है, क्योंकि सबको पता है कि अगर आपने फॉलोइंग लेनी है, अगर आपने मशहूर होना है, अगर आपने वज़ीरात हासिल करनी है, तो अब इमरान खान की आपको कम से कम क्रिकेट में तो आपको बहुत तारीफ़ करनी पड़ेगी कि उनसे बड़ा क्रिकेट लेजेंड आपको नहीं मिलेगा पाकिस्तान की क्रिकेट में। वाहिद कप्तान जिन्होंने वर्ल्ड कप जितवाया वनडे का, तो ख़ुद वो कहते हैं जी वही सबसे पहले पाकिस्तान के रियल फास्ट बॉलर जो थे वो इमरान खान थे। उसके बाद फिर उनको देखते हुए एक इंस्पिरेशन बने और फिर फास्ट बॉलिंग में पाकिस्तान ने बड़ा नाम बनाया। फिर वसीम वक़ार का आना और फिर उसके बाद हम देखते हैं फिर आकिब जावेद, उनके बाद जिस तरह शुएब अख्तर हैं, फिर आसिफ भी आए, आमिर आए, अब शाहीन अफरीदी, ये फिर आगे हम बढ़ते चले गए और अब नसीम शाह है, दीगर। तो बड़ा नाम हुआ पाकिस्तान का फास्ट बॉलिंग में। लेकिन अब इस तरह तारीफ़ कोई करेगा तो सोच नहीं सकते थे कि नहीं कम से कम ये कर देंगे शुएब अख्तर साहब। अच्छा, शुएब अख्तर के अगर आप देखें यूट्यूब पर 36,70,000 फॉलोअर्स हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, 36,70,000। और इसी तरह इनके एक्स पर, ट्विटर पर 63 लाख 6.3 मिलियन 63 लाख फॉलोअर्स इनके ट्विटर पर हैं। तो बहुत लोग इनको फॉलो करते हैं। तो ज़ाहिर है फिर जब आपको लोग फॉलो कर रहे हैं तो आपसे एक्सपेक्टेशंस भी होती हैं। आप पहले सुनिए और फिर मैं आपको चंद लोगों के
کمنٹس اس بارے میں بتاؤں گا. Great content and we have a good panel, we have a great leadership. PM very happy that you're back. Thank you very much PM صاحب, اور شکریہ سر آپ کا. He's a great guy. 80% of the Pakistan watches. ہاں, پی ایم از اے گریٹ گائے. اب وہ لوگ تو ان کو پی ایم ہی نہیں مانتے, تو ان کو پی ایم کہہ کے تعریفیں شروع ہی نہیں ہیں. And I thoroughly believe with this leadership, with Minister Saab, Ata Tarar is a very competent guy. And he's with this leadership, Ata Tarar is a very competent guy. اتنا کمپٹنٹ ہے, اتنا کمپٹنٹ ہے. آپ دیکھیے شعیب اختر کو اندازہ ہو رہا ہے کہ اتنا کمپٹنٹ آدمی, یعنی پاکستان کی شاید ہسٹری میں نہیں آیا ہوگا اتنا کمپٹنٹ. ذرا عوام سے بھی پوچھ لیں, لوگوں سے بھی پوچھ لیں کہ عطا طاہر صاحب کتنے کمپٹنٹ ہیں. صبح سے لے کے رات تک, سوائے اس کے کہ جی عمران خان کے خلاف نفرت, عمران خان کے خلاف بات کرنی ہے, تحریک انصاف کے خلاف بات کرنی ہے, اور کام کیا ہے ان کا بطور وزیر اطلاعات؟ ویسے تو ساری کابینہ کا یہ کام ہے اور کوئی کام نہیں ہے, حتیٰ کہ پرائم منسٹر بھی یہی کام کرتے ہیں. اور عمران خان کے خلاف چھوڑیے, اگر کوئی جج فیصلہ دے دے ان کے مطابق جو فیصلہ نہ ہو, اور جو کہ جناب یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کے حق میں جا رہا ہے کچھ بھی, تو وہ کالی بھیڑے قرار دے دیتے ہیں. یہ اتنے کمپٹنٹ لوگ ہیں. اس کا ویژن بہت زیادہ ہے, کیا بصیرت ہے اس کی. اتنا بڑا زبردست آدمی جی عطا طاہر, پتہ نہیں یہ اتنا ویژنری آدمی, اتنا کمپٹنٹ آدمی ہے, یہ تو پاکستان کی کایا پلٹ دیں گے. یہ پچھلے 2 سال میں پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے, ورنہ اتنے کمپٹنٹ اور ویژنری لوگ پچھلے 2 سال سے قابض ہیں, تو یہ تو پتہ نہیں کیا کچھ ان کو کر دینا چاہیے تھا. پھر جو شعیب اختر کو نظر آ گیا ہے, پوری قوم کو نظر نہیں آیا اب تک, وہ ہمارے ساتھ تو الٹ ہی ہو رہا ہے. لیں جی, ایم ڈی مبشر صاحب کی انہوں نے بیچ میں تعریف کر دی. جی ہے جناب, اب آپ دیکھ لیجئے, یہ شعیب اختر نے یہ باتیں کی ہیں, اور اس کے بعد آپ ذرا ریئیکشن چیک کریں. عطا طاہر نے تو جناب وزیر اطلاعات ہوتے ہوئے پھر ایک بینڈ ایپ کا استعمال کیا ہے, ایکس ایپ کا, جو بند ہے, جو نیشنل سیکیورٹی تھریٹ ہے, نیشنل سیکیورٹی رسک ہے, اس چیز کا استعمال کرتے ہوئے جو پاکستان میں منع ہے, ایک غیر قانونی کام کیا ہے عطا طاہر نے, اور اس پر پوسٹ کی ہے کہ تھینک یو شعیب اختر for joining PTV Sports and leading our ICC T20 World Cup transmission. It's going to be an epic season of game on ہے. اچھا, اس پر جناب ایک صاحب کہہ رہے ہیں صرف 1 منٹ میں مدتوں سے بنی شہرت عزت کو اگر گنوانا ہے تو اس شعیب اختر کی مثال آپ کے سامنے ہے. ایک صاحب کہہ رہے ہیں جی آخر ایسی کون سی مجبوری تھی شعیب اختر کی جس کے لیے اسے اس حد تک گرنا پڑا. کوئی کہہ رہا ہے جی شعیب اختر کچھ تو خیال کر لیتے, بڑا افسوس ہے چوروں کے ساتھ بیٹھ کر چوروں کے گیت گا رہے ہو, سب پیسے کے پجاری ہیں, 1 منٹ نہیں لگتا کسی کو اپنا ایمان بیچتے ہوئے. کوئی کہہ رہا ہے جی شعیب اختر نے بھی شاید افریدی والا راستہ چن لیا. شعیب اختر آلو کی طرح ہر سبزی کے ساتھ فٹ ہو جاتے ہیں, کبھی عمران خان ان کے ہیرو اور کبھی عطا طاہر انہیں پسند ہیں. اور اچھا, اس پر ڈاکٹر شہباز گل نے لکھا جی اللہ آپ پر رحم کرے, شعیب کیا نام کمایا تھا آپ نے اور کہاں جا کر خراب کیا. ثناء اللہ خان صاحب سینئر صحافی ہیں, وہ لکھتے ہیں پی ٹی وی آن ڈیفالٹ روٹ انیبل ٹو پے 1.5 بلین روپیز پینشن آف دا امپلائیز. 1.5 ارب روپے کی پینشن نہیں دے پا رہا پی ٹی وی, اور ڈیفالٹ کی طرف ہے, ویسے تو پورا ملک کی ڈیفالٹ کی طرف ہے. تو کہتے ہیں جی ہارٹ رینچنگ لیٹر آف دا امپلائیز انکورنگ پی ٹی وی ڈیفالٹ. وہ کہہ رہے ہیں جی دل دہلا دینے والا خط ہے پی ٹی وی کے ملازمین کا, تو اس کا کہتے ہیں جی حوالہ میں اپنے وی لاگ میں دوں گا کیا حال ہو گیا اور کہ کس طرح سے ہے. اور ایسے وقت میں جناب شعیب اختر صاحب کو ہائر کیا جا رہا ہے, ذرا اچھی خاصی پے ہوگی, اس میں ہم کیا بات کریں, لیکن بات یہ ہے کہ اس طرح تعریف سامنے بٹھا کر جو کر رہے ہیں تو یہ کچھ زیادہ ہی ہو گیا. اب اس وجہ سے جناب ان پر ہو رہی ہے تنقید. اب اس سے پہلے ڈاکٹر نعمان نیاز ہوتے تھے, وہ گیم آن ہے دیکھ رہے ہوتے تھے اور پی ٹی وی اسپورٹس کو بھی دیکھتے تھے. شعیب اختر اور ان کی آپس میں ذرا انبن بھی ہو گئی تھی, اور یہ بھی کہا گیا کہ جی چونکہ یہ پی ٹی وی کے ساتھ ان کا معاہدہ تھا, لیکن یہ کوئی بھارتی چینل کی طرف چلے گئے کچھ دن, اور وہاں دبئی میں جا کے ان کی ریکارڈنگ کرواتے رہے. اس پر نعمان نیاز ناراض تھے کہ جی بتایا بھی نہیں, اور کانٹریکٹ کی بھی خلاف ورزی ہے. پھر وہ جب واپس آئے شعیب اختر تو ان کی لائیو انبن ہو گئی, اور نعمان نیاز نے کہا جی آپ مجھ پہ طنز کر رہے ہیں, جس طرح کر رہے ہیں آپ چلے جائیں یہاں سے, چلے جائیں. پھر بڑی لڑائی ہوئی, بریک لی گئی, پھر معاملہ جو رفع دفع ہوا, پھر فواد چودھری بھی اس وقت بیچ میں آئے, انہوں نے کچھ صلح وغیرہ کروائی. تو یہ بھی معاملات رہے ہیں. لیکن اب شعیب اختر جناب پوری طرح سے پی ٹی وی اسپورٹس کے کرتا دھرتا بن گئے ہیں. لیکن یہ جو تعریف ہے یہ ان کو لے ڈوبی ہے عوامی سطح پر, کیونکہ ایک پریزنٹر کمنٹریٹر کیا ہے, لوگوں میں پذیرائی ہوگی, ایک پبلک فگر ہے,
تو لوگ اس کو سنیں گے اور اس کی ساکھ ہوگی کہ ہاں یہ تجزیہ کر رہا ہے، یہ بات کر رہا ہے کرکٹ پر، اس نے یہ کہا. لیکن اس کے بعد تو جناب شعیب اختر صاحب خود ایک خبر بن کے رہ گئے. اللہ حافظ.